हेलो टू ऑल फ्यूचर नर्सिस, वेलकम टू स्टडी इन स्क्रब्स। आज हम फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग उसका चैप्टर 4 कम्युनिकेशन पढ़ेंगे। इसके मेन ऑब्जेक्टिव 8 हैं, जिनमें से पहला है डिफाइन कम्युनिकेशन, एलिमेंट्स ऑफ द कम्युनिकेशन प्रोसेस, वेज ऑफ कम्युनिकेशन। सेकंड है आइडेंटिफाई द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इफेक्टिव वर्बल कम्युनिकेशन। थर्ड है डिस्क्राइब फैक्टर्स दैट फैसिलिटेट्स एंड इंटरफेयर विद द इफेक्टिव कम्युनिकेशन। फोर्थ है डिस्कस टेक्निक्स दैट फैसिलिटेट एंड इंटरफेयर विद द इफेक्टिव कम्युनिकेशन। फिफ्थ है डिफाइन वेज टू रिस्पॉन्ड थेरेप्यूटिकली। सिक्स्थ है आइडेंटिफाई नॉन थेरेप्यूटिकली रिस्पॉन्ड। सातवां है डिस्कस द लीगल एस्पेक्ट्स ऑफ डॉक्यूमेंटेशन। आठवां है इंटरेस्टिंग फैक्ट। पहले ऑब्जेक्टिव में सबसे पहले हम कम्युनिकेशन की डेफिनेशन पढ़ेंगे। आपको पता होगा कि कम्युनिकेशन ख्यालात, मालूमात, बातचीत का तबादला एक दूसरे में, उसको कहते हैं। तो कम्युनिकेशन इज़ ए डायनामिक, कंटिन्यूस, multi-dimensional and two-way process whereby information, thoughts, ideas and feelings are exchanged between individuals. Communication एक मुतहरक, मसलसल, कसीर जहती और दो तरफा अमल है जिसके ज़रिए अफराद के दरमियान मालूमात, ख्यालात, नज़रियात और एहसासात का तबादला होता है। In nursing, communication is the primary vehicle used to establish a helping relationship, collect assessment data, implement interventions, evaluate progress and ensure patient safety. नर्सिंग में कम्युनिकेशन वो बुनियादी ज़रिया है जिसका इस्तेमाल मददगार ताल्लुक़ कायम करने, तशख़ीस डाटा जमा करने, इलाज या देखभाल के इक़दामात पर अमल दरामद करने, पेश रफ्त का जायज़ा लेने और मरीज़ की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए किया जाता है। एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन प्रोसेस, कम्युनिकेशन के अमल के अज्जा। द 6 कोर कंपोनेंट्स ऑफ नर्सिंग कम्युनिकेशन। नर्सिंग कम्युनिकेशन के 6 बुनियादी अज्जा हैं। पहला है दी सेंडर, इसको इनकोडर भी कहा जाता है, भेजने वाला। द पर्सन और ग्रुप हु इनिशिएट्स द इंटरेक्शन, दे इनकोड इंटरनल थॉट्स, फीलिंग्स और क्लिनिकल नीड्स इनटू वर्ड्स, सिंबल्स और जेस्चर्स। वो शख्स या ग्रोह जो बातचीत का आगाज़ करता है, वो अपने अंदरूनी ख्यालात, एहसासात या तिब्बी ज़रूरियात को अल्फाज, अलामात या इशारों में तब्दील करता है। दूसरा है दी मैसेज, पैगाम, दी एक्चुअल फिजिकल कंटेंट और प्रोडक्ट generated by the sender, for example spoken words, written words, a facial expression और a physical gesture। भेजने वाले की तरफ से तैयार करदा असल जिस्मानी मवाद या प्रोडक्ट, मिसाल के तौर पर बोले गए अल्फाज, तहरीरी अहकामात, चेहरे के तासरात या जिस्मानी इशारे। तीसरा है दी चैनल, ज़रिया, दी मीडियम यूज टू ट्रांसमिट द मैसेज रिलाइंग डायरेक्टली ऑन द रिसीवर्स सेंसेस। पैगाम को मुंतकिल करने के लिए इस्तेमाल होने वाला ज़रिया जो बराह रास्त वसूल करने वाले के हवास पर मुनहसर कर होता है। ऑडिटरी, समात, स्पोकन वर्ड्स, मॉनिटर अलार्म्स और ब्रीथ साउंड्स, बोले गए अल्फाज, मॉनिटर के अलार्म या सांस की आवाज़ें। विजुअल, बसारत, जो देखे जा सकें। रीडिंग चार्ट्स, ऑब्जर्विंग बॉडी लैंग्वेज और असेसिंग वॉन्ट्स। चार्ट्स पढ़ना, बॉडी लैंग्वेज, जिस्मानी ज़बान का मुशाहदा करना या ज़ख्मों का मायना करना। तीसरा है टैक्टिकल, लम्स, थेराप्यूटिक टच और पालपेटिंग ए पल्स, शिफा बख्श लम्स या नब्ज़ महसूस करना। चौथा है इलेक्ट्रॉनिक, एंटरिंग क्लिनिकल डाटा इनटू ए इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड। इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड में क्लिनिकल डाटा, तिब्बी मालूमात दर्ज करना। चैनल के बाद आता है दी रिसीवर, जिसको हम डिकोडर भी कहते हैं, वसूल करने वाला। दी पर्सन और ग्रुप हु रिसीव्स द मैसेज, दे डिकोड interpret it based on their unique background, education, culture and current cognitive और emotional state। वो शख्स या ग्रोह जो पैगाम वसूल करता है, वो अपने मुनफरद पस मंज़र, तालीम, सकाफ़त और मौजूदा ज़हनी या जज्बाती कैफियत की बुनियाद पर इस पैगाम को समझते हैं। उसके बाद पाँचवा है द फीडबैक, रद्द अमल, द रिसीवर्स रिस्पॉन्स सेंट बैक टू द सेंडर। दिस टर्न्स ए सिंपल ट्रांसमिशन इनटू एन interactive loop allowing the sender to verify if the message was understood correctly। वसूल करने वाले का जवाब जो वापस भेजने वाले को मसूल होता है या एक आम पैगाम रसानी को दो तरफा बातचीत में बदल देता है, जिससे भेजने वाले को ये तस्दीक करने में मदद मिलती है कि पैगाम को सही तरीके से समझा गया है या नहीं। छठा है दी इन्वायरमेंट, कॉन्टेक्स्ट, माहौल या सियाक़ व सबाक़, द फिज़िकल, इमोशनल एंड सोशो कल्चरल setting where the communication takes place, for example a chaotic emergency department hallway versus a quiet private room।
وہ جسمانی، جذباتی اور سماجی و ثقافتی ماحول جہاں بات چیت ہو رہی ہوتی ہے، مثال کے طور پر ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ کی ہنگامہ خیز راہداری اور ایک پرسکون نجی کمرے کا موازنہ۔ پھر آتے ہیں ویز، موڈز آف کمیونیکیشن، کمیونیکیشن کے طریقے، انداز۔ پہلا ہے وربل کمیونیکیشن، لفظی کمیونیکیشن، دا یوز آف اسپوکن اور ریٹن ورڈز، اٹ از ہیویلی ریلیونٹ آن کلچرل نارمز، لٹریسی لیولز اینڈ کوگنیٹیو کیپیبلٹیز۔ بولے گئے یا لکھے گئے الفاظ کا استعمال، یہ بہت زیادہ ثقافتی اصولوں، خواندگی، پڑھے لکھنے کی سطح اور ذہنی یا فکری صلاحیتوں پر منحصر ہوتا ہے۔ دوسرا ہے نان وربل کمیونیکیشن، غیر لفظی کمیونیکیشن، ٹرانسمیشن آف میسیجز وداؤٹ ورڈز often referred to as body language, for example facial expressions, eye contact, gestures, posture, gait and physical appearance. Non-verbal communication accounts for the majority of human interaction and is considered more reliable than verbal communication because it is harder to consciously control. الفاظ کے بغیر پیغامات کی منتقلی، جسے اکثر باڈی لینگویج، جسمانی زبان بھی کہا جاتا ہے، مثال کے طور پر چہرے کے تاثرات، نظریں ملانا، اشارے، بیٹھنے یا کھڑے ہونے کا انداز، چلنے کی چال اور ظاہری شکل۔ انسانی بات چیت کا زیادہ تر حصہ غیر لفظی کمیونیکیشن پر مشتمل ہوتا ہے اور اسے لفظی کمیونیکیشن کے مقابلے میں زیادہ قابل اعتماد سمجھا جاتا ہے کیونکہ شعوری طور پر اس پر قابو پانا مشکل ہوتا ہے۔ تیسرا ہے الیکٹرانک کمیونیکیشن، ڈیجیٹل کمیونیکیشن ویا دا EHR، ای میل، سیکیور ٹیکسٹ میسجنگ سسٹم اور ٹیلی ہیلتھ چینلز۔ ڈیجیٹل کمیونیکیشن جو HIR، الیکٹرانک ہیلتھ ریکارڈ، ای میلز، محفوظ ٹیکسٹ میسجنگ سسٹمز یا ٹیلی ہیلتھ چینلز کے ذریعے کی جاتی ہے۔ ہمارا دوسرا آبجیکٹیو ہے کریکٹرسٹکس آف افیکٹو وربل کمیونیکیشن، مؤثر لفظی کمیونیکیشن کی خصوصیات۔ To ensure patient safety and build clinical trust, a nurse's verbal communication must be precise and intentional. مریض کی حفاظت کو یقینی بنانے اور کلینیکل اعتماد بحال کرنے کے لیے ایک نرس کی لفظی کمیونیکیشن کا درست اور بامقصد ہونا ضروری ہے۔ کی کریکٹرسٹکس انکلوڈ سمپلسٹی، سادگی، choosing commonly understood lay person words rather than dense medical jargon when speaking with patients. For example, saying high blood pressure instead of hypertension or nothing by mouth instead of NPO. مریضوں سے بات کرتے وقت مشکل طبی اصطلاحات، میڈیکل جارگن کے بجائے عام فہم یا عام آدمی کے سمجھ آنے والے الفاظ کا انتخاب کرنا۔ مثال کے طور پر ہائپر ٹینشن کی بجائے ہائی بلڈ پریشر کہنا یا NPO کی بجائے منہ کے رستے کچھ نہیں لینا کہنا۔ کلیئرٹی اینڈ بریوٹی، وضاحت اور اختصار۔ Saying precisely what is meant using the fewest words possible. This keeps instructions focused and easy to digest for an anxious person. کم سے کم ممکنہ الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے بالکل وہی بات کہنا جو مقصود ہو یا ہدایت کو to the point رکھتا ہے اور کسی پریشان حال مریض کے لیے اسے سمجھنا آسان بناتا ہے۔ Pacing and rhythm. The speed of speech, speaking too rapidly can convey that the nurse is rushed or anxious. Speaking too slowly can sound condescending. بولنے کی رفتار بہت زیادہ تیزی سے بولنے سے یہ تاثر جا سکتا ہے کہ نرس جلدی میں ہے یا گھبرائی ہوئی ہے، جبکہ بہت زیادہ آہستہ بولنے مریض کی توہین یا اسے کم تر سمجھنے کے مترادف لگ سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے انویشن، ٹون آف وائس۔ انویشن آواز کا اتار چڑھاؤ، the modulation of the voice that express feelings or attitudes. A patient will judge a nurse's true attitude based on how something is said rather than just the words used. Nurses must actively avoid elder speak using a patronizing baby talk tone with older adults. آواز کا وہ اتار چڑھاؤ جو احساسات یا رویوں کا اظہار کرتا ہے۔ ایک مریض نرس کے حقیقی رویے کا اندازہ صرف استعمال کیے گئے الفاظ کے بجائے اس بات سے لگاتا ہے کہ بات کس طرح کہی گئی ہے۔ نرسوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ ایلڈر سپیک سے دور رہیں، یعنی بڑی عمر کے مریضوں کے ساتھ بچوں کی طرح یا تحقیر آمیز لہجے میں بات کرنا۔ ٹائمنگ اینڈ ریلیونس، وقت اور مناسبت۔ ensuring the patient is physically and emotionally ready to receive the information. For example, referring detailed discharge teaching if the patient is currently experiencing severe 9/10 acute pain.
اس بات کو یقینی بنانا کہ مریض معلومات حاصل کرنے کے لیے جسمانی اور جذباتی طور پر تیار ہے۔ مثال کے طور پر اگر مریض اس وقت 10 میں سے 9 درجے کے شدید درد میں مبتلا ہو تو اسے ہسپتال سے ڈسچارج کرنے کی تفصیلی ہدایات دینے کو مؤخر کر دینا یا روک دینا۔ اڈیپٹیبلٹی، مطابقت پذیری، the ability to alter spoken messages continuously based on behavioral, environmental and emotional cues from the client۔ مریض کے رویے، ماحول اور جذباتی اشاروں کو دیکھتے ہوئے اپنی کہی جانے والی بات چیت میں مسلسل تبدیلی لانے کی صلاحیت۔ کریڈیبلٹی، اعتبار، conveying confidence, reliability and honesty۔ If a nurse does not know the answer to a patient's question, credibility is preserved by admitting it and finding out rather than guessing۔ اعتماد، ایمانداری اور قابل بھروسہ ہونے کا اظہار کرنا۔ اگر کسی نرس کو مریض کے سوال کا جواب معلوم نہ ہو تو تکا یا اندازہ لگانے کے بجائے سچائی سے اپنی لا علمی کا اعتراف کرنا اور جواب معلوم کرنا نرس کے اعتماد کو برقرار رکھتا ہے۔